नाज़रीन, दुनिया टुडे के साथ वही पीरज़ादा आपकी खिदमत में हाजिर है। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज रवायत से हटके, इससे पहले कि मैं प्रोग्राम को इंट्रोड्यूस करूं, मैं अपने गेस्ट्स को इंट्रोड्यूस कर रहा हूं। मेरे साथ स्टूडियोज में तशरीफ रखते हैं पाकिस्तानी मीडिया की मुमताज़ शख्सियत डॉक्टर शाहिद मसूद साहब। डॉक्टर साहब, वेरी वार्म वेलकम। और डॉक्टर साहब के साथ नाज़रीन तशरीफ रखते हैं अंसार अब्बासी साहब, पाकिस्तान की जाने पहचाने मुमताज़ इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट। और नाज़रीन, मुझे वाया सैटेलाइट लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट सलमान अकरम राजा साहब, जो बरतानवी और अमरीकी दोनों ही जो कानूनी निज़ाम हैं उन पर गहरी नज़र रखते हैं। दोनों जगह उन्होंने कानून को पढ़ा है। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का जो कॉन्टेक्स्ट है, मेरे साथ डॉक्टर शाहिद मसूद हैं, अंसार अब्बासी साहब हैं, मेरे साथ एक कानूनदान है सलमान अकरम राजा। इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है? कॉन्टेक्स्ट इसका ये है कि गुज़िश्ता हफ्ते हमारे इसी एक प्रोग्राम दुनिया टुडे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन फौजिया वहाब साहिबा तशरीफ लाई, साथ अंसार अब्बासी साहब थे। और उस प्रोग्राम में अंसार अब्बासी साहब ने यह कहा कि इन लोगों में इतनी भी बर्दाश्त नहीं है, इनका अगर बस चले तो ये हमारी गर्दनें उड़ा दें। उसके जवाब में चंद दिन के बाद फौजिया वहाब साहिबा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अंसार अब्बासी साहब के खिलाफ 20 करोड़ रुपए का हर्जाना जो है डिफेमेशन का कह के उन्होंने वो फाइल किया। हम आज ये डिस्कस करेंगे इस प्रोग्राम में कि क्या यहां पे डिफेमेशन बनती है, टेलीविजन प्रोग्राम में जो कुछ कहा गया क्या ये डिफेमेशन बनती है, मीडिया में इजहार की क्या पाबंदियां हो सकती हैं, होनी चाहिए, अगर होनी चाहिए तो किस किस्म की पाबंदियां हो सकती हैं, किस किस्म की नहीं हो सकती हैं, और फिर ये कि फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन का जमहूरियत के साथ क्या ताल्लुक है, क्या जमहूरियत के लिए फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन की जरूरत है। लेकिन सबसे पहले वो प्रोग्राम का क्लिप देखते हैं जो मुतनाज़े हुआ। मुझे लगता तो नहीं इन दी एक्सप्रेशन ऑफ फ्रीडम, जिसकी वजह से पिछले 2 साल से जो मर्जी है ये लिखते रहे, इनको कभी कोई तंबी नहीं की गई है। तंबी नहीं की? आपके बेटे ने क्या लिख के भेजा था? आप कैसी बात कर रही हैं? सब कुछ हुआ, आपके बेटे ने क्या लिख के भेजा था? दैट इज नॉन टू एवरीवन। कहती हैं कुछ नहीं हुआ, छोड़े, हमें पता है जो कुछ होता रहा है, जो कुछ हो रहा है। इनमें इतनी बर्दाश्त नहीं है, मैं आपको बता दूं। अच्छा, इससे इनमें इतनी बर्दाश्त नहीं है। अच्छा, इससे थोड़ा सा बस में चले तो मेरी और आपकी गर्दनें उतार दें डॉक्टर साहब। लेट मी अश्योर यू, अगर इनकी बस में हो, इनके बस में नहीं है। इस फौजिया इतनी जालिम नहीं लगती और लोग मैं मुझे तो नहीं लगती थी, लेकिन जब इनके बेटे ने माशाल्लाह इतना जबरदस्त किस्म का मैसेज मुझे लिखा, मुझे मरने की मेरी ख्वाहिश है। उसके बाद जो इन्होंने किया है। अच्छा नाज़रीन, अभी आपने देखा उस प्रोग्राम का क्लिप जिसमें फौजिया वहाब साहिबा के साथ रोहिदाद खान और फिर उनके साथ अंसार अब्बासी साहब जो हैं वो मौजूद हैं। और वहाँ पे बात उस वक्त शुरू होती है जो मिस फौजिया वहाब ये कहती हैं कि वी बिलीव इन दी एक्सप्रेशन ऑफ फ्रीडम, नॉट इन द फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन। वो कहती हैं कि वी बिलीव इन दी एक्सप्रेशन ऑफ फ्रीडम, और यही वजह है कि 2 साल से लिखते चले आ रहे हैं, इन्हें किसी ने तंबी नहीं की। जवाब में अंसार अब्बासी साहब कहते हैं कि जी आपके बेटे ने जो लिख के भेजा था वो क्या था, और अगर इन लोगों का डॉक्टर साहब बस चले तो ये मेरी और आपकी गर्दनें जो हैं वो उड़ा दें। अब उसके जवाब में फौजिया वहाब साहिबा ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जो उन्होंने हर्जाने का दावा किया वो क्लिप देखते हैं। गर्दनें उड़ा दें, और मैं ये समझती हूँ कि ये जुमला तहजीब से गिरा हुआ था, ये गैर कानूनी था और ये गैर इखलाकी जुमला था। और मैं समझती हूँ इस जुमले को अदा करके उन्होंने न सिर्फ मेरी बेइज्जती की है, बल्कि मेरी उस पार्टी की बेइज्जती की है जिसकी मैं नुमाइंदगी बहैसियत इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी के करती हूँ। लिहाजा आज मैंने अंसार अब्बासी साहब को लीगल नोटिस सर्व किया है और मैंने हर्जाने का दावा किया है 20 करोड़ का। मैं नहीं समझती हूँ कि आज जिसमें मीडिया इतनी आज़ाद है और हर तरह की आपके पास एक्सेसिबिलिटी है, वहाँ पर आप इस तरह के गैर जिम्मेदाराना जुमले अदा करें। नाज़रीन, इसके साथ मैं सीधा चलता हूं लाहौर, जहां मुझे ज्वाइन कर रहे हैं एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट सलमान अकरम राजा साहब। राजा साहब, आपने दोनों क्लिप भी सुन लिए, आपको क्या लग रहा है कि ये जो इस वक्त जिस किस्म की सूरत हाल है, ये किस किस्म का यानी जो लीगल नोटिस है इसकी क्या वैलिडिटी बनती? देखिए जी, जो अभी क्लिप सुना अंसार अब्बासी साहब ने 2 बातें कही हैं अपनी उस प्रोग्राम के दौरान। एक, उन्होंने फौजिया वहाब साहब के बेटे की तरफ इशारा किया कि उनके बेटे की जानिब से उन्हें कोई तंबीह मिली थी, और दूसरी बात उन्होंने ये कही कि इनका बस चले तो ये हमारी गर्दनें उड़ा दे। मैं इन 2 बातों को अलग-अलग रखूंगा। फौजिया वहाब साहिबा ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में और बज़ाहिर अपने लीगल नोटिस में जिस चीज़ को मौजू बनाया है वो गर्दनें उड़ा देने वाले कमेंट को बनाया है, और बेटे की तंबीह वाली बात को गालिबन वो उन्होंने पसे पुश्त डाल दिया, और इसकी भी यकीनन वजूहात होंगी।
قانوناً مجھے بظاہر یہ لگتا ہے کہ جہاں تک بیٹے کی تنبیہ والی بات تھی وہ ایک بڑی اسپیسیفک قسم کی ایلیگیشن تھی، اور وہ اس حوالے سے بیٹے کی ذات پہ غالباً کہا جا سکتا ہے کہ ایک انگلی اٹھائی گئی تھی، لیکن اس کو انہوں نے موضوع نہیں بنایا۔ وجہ کیا ہے؟ ہو سکتا ہے کہ اس میں حقیقت ہو، اس لیے انہوں نے مناسب سمجھا کہ اس بات کو نہ اچھالوں اور دوسری بات کی جانب وہ گئی ہیں۔ اگر وہ پہلی بات پر رہتی بیٹے کے حوالے سے تو شاید ان کی بات میں وزن زیادہ ہوتا، پھر ایک ایویڈنس، ایک شہادت پیش کرنا پڑتی انصار عباسی صاحب کو، یہ ثابت کرنا پڑتا کہ واقعتاً ان کو ان کے بیٹے سے کوئی ایسی تنبیہ ملی جو قابل اعتراض تھی وغیرہ وغیرہ، لیکن اس تمام بات کو انہوں نے یکسر نظر انداز کیا، اور صرف یہ جو ایک کامنٹ تھا کہ ان کا بس چلے تو یہ ہماری گردنیں اڑا دیں، اس کو انہوں نے یہ کہہ کر اپنے لیگل نوٹس کا موضوع بنایا کہ یہ تہذیب سے گری ہوئی بات ہے۔ اب میری نظر میں قانوناً یہ کوئی بات، کوئی قانونی اس میں ان کا دعویٰ نہیں بنے گا، کیونکہ یہ ایک assertion آف فیکٹ نہیں تھا، یہ انصار عباسی صاحب کی طرف سے ایک اوپینین تھی، ایک انداز بیان تھا کہ ان کا بس چلے تو ہمیں دبا دیں، وہ یہ بھی کہہ سکتے تھے، اس سے ان کا لفظی مطلب نہیں تھا کہ باقاعدہ ان کی کوئی سازش ہے گردنیں اڑانے کی۔ اس کو موضوع بنانا اور یہ کہنا کہ چونکہ یہ تہذیب سے گری ہوئی بات ہے، یہ اس کو ڈیفیمیشن کا جو ہمارا قانون ہے، لائبیل کا، تو اچھا دوسرے پوائنٹ پہ آ جائیں، جہاں وہ کہتی ہیں کہ جب آج میڈیا اتنا آزاد ہے اور ہر قسم کی ایکسیسیبلٹی ہے، وہاں یہ بات نہیں بنتی کہ آپ اس قسم کے جملے ادا کریں، یہ کوئی اس میں کوئی سبسٹنس ہے؟ نہیں جی، اس میں بالکل ایک ان کی نظر میں ایک اخلاقی سکم ہو سکتا ہے، قانونی اس میں سکم کوئی نہیں ہے۔ ہمارے ہاں اس پہ میں سمجھتا ہوں بھرپور بحث عدالتوں میں ابھی ہونا باقی ہے کہ میڈیا کو، اخبارات کو، جرنلسٹس کو کیا لائسنس حاصل ہے۔ یہ بحث کئی ممالک میں ہو چکی ہے، اور سب سے مشہور ترین جو کیس ہے میڈیا فریڈم کے حوالے سے، 1967 کا امریکن سپریم کورٹ کا کیس ہے، نیو یارک ٹائمز ورسز سلیون۔ تھوڑا سا میں چاہوں گا کہ ہم اس کو سامنے رکھیں۔ وہاں واقعہ یوں ہوا کہ نیو یارک ٹائمز نے اپنی ایک رپورٹ میں یہ کہا کہ الاباما میں ایک پولیس افسر صاحب جو ہیں وہ سیاہ فام لوگوں کے خلاف جو نسل پرست لوگ ہیں ان کی پشت پناہی کرتے ہیں، اور اس حوالے سے انہوں نے ایک خبر چھاپ دی۔ ان پولیس افسر صاحب نے کہا کہ اس سے میری ڈیفیمیشن ہوئی ہے، انہوں نے دعویٰ کیا ہرجانے کا، اور الاباما میں ایک جوری نے ان کو بہت بڑا کئی ملین ڈالر کا ہرجانہ جو تھا وہ گرانٹ کر دیا۔ معاملہ جب سپریم کورٹ میں آیا، میں مختصر بات کروں گا، یو ایس سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ میڈیا کے افراد کو بہت لائسنس حاصل ہے، اگر ان کی رپورٹنگ میں کوئی فیکچول غلطی بھی ہو جائے، اور خاص طور پہ اگر ایسی غلطی ایک پبلک فگر کے حوالے سے ہے، ایسے شخص کے حوالے سے جو پبلک لائف میں ہے، تو اس کو ہم دبائیں گے نہیں کروڑوں ملینز آف ڈالرز کا ہرجانہ دے کر۔ ہمیں ایک صحت مند معاشرے کے لیے برداشت کرنا پڑے گا کہ رپورٹنگ میں، انویسٹیگیشن میں کوئی کمی بھی رہ سکتی ہے، غلطیاں بھی ہو سکتی ہیں۔ میرے ساتھ رہیے گا، اور جو کیس کا آپ نے اشارہ دیا دیٹ از نیو یارک ٹائم ورسز سلیون کا کیس ہے، میرے ساتھ رہیے، اس کو میں آگے بڑھاتا ہوں، چونکہ یہ تو ایکیوزڈ ہے نا تھوڑی دیر تک، ایٹ لیسٹ جب تک کلیئر نہیں ہوتا، یہ ملزم ہے، یہ تو ان پہ الزام ہے۔ آپ اس ڈسکشن کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ آپ کے اوپر بذات خود یہ روز الزام لگ رہا ہے گزشتہ کئی مہینے سے کہ آپ ایک ایجنڈا لے کے چل رہے ہیں، سنگل پوائنٹ ایجنڈا آپ لے کے چل رہے ہیں، اور لاگر ہیڈ ہیں ود دی گورنمنٹ آف پاکستان۔ ڈاکٹر صاحب، مجھے 10واں سال ہے یہ میڈیا میں، اور میں نے ایک پرائیویٹ ٹی وی چینل کو بھی ہیڈ کیا ہے، بنایا ہے بلکہ، اور اسٹیٹ ون ٹی وی کو بھی ہیڈ کیا ہے، اور مشرف صاحب کے دور میں شہباز شریف صاحب کا انٹرویو، زرداری صاحب کی لاہور آمد، اس وقت مشرف صاحب کی طرف سے ہوتا تھا کہ آپ کا ایجنڈا یہ ہے کہ ان کرپٹ سیاستدانوں کو آپ چاہتے ہیں کہ واپس آئیں، یہ ایجنڈے کا لفظ استعمال ہوتا تھا اس وقت بھی، اور یہ جو ہے یعنی ایجنڈا اس وقت اور تھا، الزام الٹ تھا اس وقت۔ اچھا، اس وقت یہ ہوتا تھا کہ جی آپ ان کے ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں۔ اب یہ ان کی طرف سے ہے کہ آپ کسی ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں، ان کو سمجھ نہیں آتا کہ کس کے ایجنڈے پہ۔ انہوں نے موساد کا بنا دیا مجھے، انہوں نے طالبان کا بنا دیا مجھے، انہوں نے را کا بھی پتہ نہیں شاید بنایا ہوگا، یہ ایجنسیوں کا اسٹیبلشمنٹ خدا جانے کس کس کا بنا چکے ہیں پچھلے 10 سال میں۔ لیکن ڈاکٹر صاحب، میرا پچھلا دارہ جہاں میں تھا اور میرا آج کا دارہ، مجھے آج تک کسی نے یہ نہیں کہا ادارے کی طرف سے کہ وہ مجھے ہمیشہ ایک بات کی جاتی ہے کہ آپ بیلنس رکھیں۔ ایک تو چیز ہے نا کہ فوکس آپ کا جو ہے وہ پریزیڈنٹ کے خلاف بہت زیادہ ہے، یہ تو ہے نا کہ مطلب آپ کا ٹارگٹ بنے ہوئے ہیں پریزیڈنٹ آف پاکستان۔ گورنمنٹ حکمراں جو بھی ہوں، جی اپوزیشن میں جائیں گے نا جب، تو لیکن خالی اسلام آباد پہ ہی ٹارگٹ، پنجاب گورنمنٹ میں ٹارگٹ؟ میں بتاؤں اس کو، پنجاب گورنمنٹ میرا کوئی صوبائی پروگرام تو نہیں ہے۔ میں نے اس وقت جب مشرف صاحب کا بھی دور تھا تو پرویز الہی صاحب کو کم ڈسکس کیا پنجاب